बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम सबक नंबर 8 चैप्टर 8 पढ़ने वाले हैं। पिछले सबक में हमने ज़मीर के मुतालिक पढ़ा था और ज़मीर के अक़साम कितनी है उसके बारे में हमने पढ़ा था। ज़मीर की 6 अक़साम दी गई थी। इसमें से हमने ज़मीर शख्सी के बारे में पढ़ा था कि ज़मीर शख्सी क्या होता है, और ज़मीर शख्सी में फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड पर्सन के बारे में आता है, सिंगुलर प्लूरल के बारे में आता है, वाहिद जमा, और इसकी कुछ मिसालें दी थी, कुछ सेंटेंस दिए थे। उम्मीद करता हूँ पिछला सबक जो पढ़ा था हमने वो सबको पसंद आ गया होगा, और जितने भी इसमें सेंटेंस दिए गए थे ये सारे आपको तैयार करने के लिए दिए थे। आज हम एक नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं, सबक नंबर 8। वही ज़मीर हमने पढ़ने हैं, ज़मीर शख्सी। जो पहला ज़मीर के अक़साम का पहला पार्ट जो है, उस ज़मीर शख्सी की भी अलग से 2 किस्में दी गई है। एक है ज़मीर मुनफसिल और एक है ज़मीर मुत्तसिल। ज़मीर मुनफसिल किसे कहा जाता है? नॉमिनेटिव प्रोनाउन कहा जाता है इसे, ज़मीर मुनफसिल को। ज़मीर मुनफसिल को नॉमिनेटिव प्रोनाउन कहा जाता है। और ज़मीर मुत्तसिल क्या होता है? सुफिक्स्ड प्रोनाउन होता है। अब ये 2 अलग अलग इसमें पार्ट दिए गए हैं, ज़मीर मुनफसिल या मुत्तसिल। अब ये ज़मीर मुनफसिल और मुत्तसिल क्या है इसके बारे में हम डिटेल से पढ़ते हैं। सबक नंबर 8 है ये। क्या है ज़मीर मुनफसिल? ज़मीर शख्सी की 2 किस्में हैं। ज़मीर शख्सी 2 किस्म दारत। देयर आर 2 टाइप्स ऑफ पर्सनल प्रोनाउन। एक है नॉमिनेटिव प्रोनाउन एंड सुफिक्स्ड प्रोनाउन। ज़मीर मुनफसिल को ज़मीर शख्सी जुदा भी कहा जाता है या ज़मीर शख्सी पेवस्ता, जिसे ज़मीर मुत्तसिल कहा जाता है। पेवस्ता का मतलब होता है जोड़ना। तो ज़मीर पेवस्ता यानी ज़मीर शख्सी पेवस्ता क्या होता है? यानी कि किसी चीज़ को जोड़ना। अब इसको कैसे जोड़ना है फ़ारसी में, इसके बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। सबसे पहला ज़मीर शख्सी है। क्या होता है ज़मीर शख्सी? ज़मीर शख्सी की तारीफ़ जो है नीचे दी गई है। ज़मीर शख्सी आनस्त के जुज़ कलमा नमी शवद बल्कि जुदा में आयत। कह रहे हैं कि ज़मीर शख्सी इस तरह का कलमा होता है कि वो कलमा जुदा होता है, यानी कि ज़मीर शख्सी जुदा वो है जो एक दूसरे से मिले नहीं होते हैं, यानी कि वो अलग अलग होते हैं, इस्म लफ्ज़ से अलग होते हैं। यानी कि जो इस्म दिया होता है वो उससे अलग दिया होता है। जैसे कि यहाँ नीचे मिसालें दी गई है, उससे आपको बेहतर समझ आ जाएगी कि ज़मीर शख्सी जुदा क्या है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ हम लिखते हैं ऊ क्या है? ये ज़मीर है। ऊ का मतलब होता है वो। तो वो क्या है? ये इस्म की जगह इस्तेमाल हो रहा है। तो अगर इसी को हम एक सेंटेंस बनाते हैं, किताबे ऊ, यानी उसकी किताब, ये क्या बनेगा? उसकी किताब। तो ये ज़मीर शख्सी जुदा है। क्यों? क्योंकि इस्म जो है किताब से अलग अलग है। किताबे ऊ, जैसे अगर यहाँ दिया है किताबे मन, यानी ये क्या बनेगा? मेरी किताब। तो इसमें क्या है? मन जो है, ये मन बिल्कुल अलग है, मन अलग है। ज़मीर जो है वो अलग है किससे? वर्ब से। ठीक है।
تو اس لیے اسے کیا کہا جائے گا؟ اسے ضمیر شخصی جدا کہا جائے گا۔ جیسے یہاں مثالیں دی گئی ہے نیچے، کیا ہے؟ سب سے پہلا اس کی کتاب، کتاب او، کتاب او کا مطلب آئے گا اس کی کتاب۔ ہز یا ہر بک، ہز یا ہر بک آئے گا۔ کتاب او اس کی کتاب، یا ہز اور ہر بک۔ ان کی کتاب، ان کی کتاب کے لیے فارسی میں کیا آئے گا؟ کتاب آنہا، کتاب آنہا، ان کی کتاب، دیئر بک۔ تیری کتاب، تیری کتاب کو فارسی میں کیسے کہیں گے؟ کتاب تو، کتاب تو۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ سب جدا جدا ہے، کتاب الگ لکھا گیا ہے اور تو الگ لکھا گیا ہے، تو اس لیے یہ کیا کہا جائے گا؟ ضمیر منفصل کہلائے گا یہ، یعنی کہ یہ جدا ہے، اسم جو ہے وہ ورب سے جدا ہے۔ تو یہ آئے گا یور بک۔ تمہاری کتاب، کتاب شما، تمہاری کتاب کے لیے کیا آئے گا؟ کتاب شما، یعنی یور بک۔ اب اس میں تو اور شما میں کیا فرق ہے؟ شما جو ہے ہم پلورل کے لیے استعمال کرتے ہیں، شما کس کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں؟ پلورل کے لیے، اور یہ کس کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ تو سنگولر کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ میری کتاب، کتاب من، مائی بک۔ ہماری کتاب، کتاب ماں، آر بک۔ اسی طرح میری کتاب میز پر ہے، کتاب من روی میز است، کتاب من روی میز است۔ مائی بک از آن دی ٹیبل۔ رو کہتے ہیں چہرے کو بھی، اور رو کہتے ہیں اوپر، روی میز است یعنی کہ میز کے اوپر ہے۔ تیری کتاب، تیری کتاب میز پر ہے، کتاب تو روی میز است، کتاب تو روی میز است۔ مائی بک از آن دی ٹیبل۔ یور بک آئے گا یہاں، یور بک از آن دی ٹیبل۔ یہاں کیا آئے گا؟ یور آئے گا۔ یور بک از آن دی ٹیبل۔ اس کی کتاب میز پر ہے، اس کی کتاب میز پر ہے، کتاب او روی میز است۔ تو اسی طرح یہ سینٹنس آپ کو تیار کرنے ہیں۔ دیکھو کتنے آسان سینٹنس دیے گئے ہیں کہ اگر کوشش کریں ہم سینٹنس بنانے کی، بولنے کی، تو آسانی سے ہم بڑے بڑے جملے بھی بنا سکتے ہیں، لیکن پہلے کوشش کرنی ہے کہ جتنا بھی چھوٹا جملہ ہو اس کو بنانے کی کوشش کرنی۔ پہلے چھوٹے چھوٹے جملے جب ہم بنا پائیں گے تو پھر آسانی سے ہم بڑے جملے بھی بنا سکتے ہیں۔ تو ہز اور ہر بک از آن دی ٹیبل۔ ہماری کتاب میز پر ہے، تو ہمارا، ہماری کتاب ماں، کتاب ماں روی میز است۔ اور بک از آن دی ٹیبل، اور بک از آن دی ٹیبل۔ تمہاری کتاب میز پر ہے، کتاب شما روی میز است۔ یور بک از آن دی ٹیبل۔ ان کی کتاب میز پر ہے، تو کتاب آنہا آئے گا، ان کی کتاب، تو کتاب آنہا روی میز است، یعنی دیئر بک از آن دی ٹیبل۔ تو اسی طرح آپ کو یہ تیار کرنا ہے۔ یہ ضمیر منفصل کہلاتا ہے، اور ضمیر متصل الگ ہوتا ہے، جیسے کہ یہاں یہی سینٹنس میں نے رپیٹ کیے ہیں ضمیر متصل میں، کہ آپ آسانی سے سمجھ پاؤ کہ ضمیر شخصی کی جو دو قسمیں دی گئی ہیں، ان دو قسموں میں ڈفرینس کیا ہے، سفکسڈ اور نامینیٹو پروناؤن کیا ہوتا ہے، یہاں ہم آسانی سے وہ سمجھ جائیں گے۔ یہ جو اس میں سینٹنس دیے گئے ہیں، امید کرتا ہوں کہ یہ سارے سینٹنس آپ کو
समझ भी आ गए होंगे और आप आसानी से इन सेंटेंस को बना भी पाओगे। अगला जो हमारा है अगला क्या है कि ज़मीर शख्सी पेवस्ता। ज़मीर शख्सी पेवस्ता, तो ज़मीर शख्सी पेवस्ता क्या है? सुफिक्स्ड प्रोनाउन ज़मीर मुत्तसिल कहा जाएगा, यानी कि इसकी तारीफ़ क्या दी गई है? ज़मीर मुत्तसिल आनस्त की हमरा बा कलमा बे आया, जो कलमे के साथ आए। मानिंद किताबिश, तो किताब वहाँ क्या था? किताबिश नहीं था, किताबे ऊ था, और यहाँ शीन को किताब के साथ जोड़ दिया, यानी कि यहाँ जुड़ा हुआ होता है। ज़मीर मुत्तसिल वो है जो एक दूसरे लफ्ज़ से कभी भी अलग इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि इस्म लफ्ज़ से मिले हुए होते हैं। जैसे कि यहाँ मिसालें दी गई है, उम्मीद करता हूँ कि ये आप सबको आसानी से समझ आ जाए। तो क्या है यहाँ? उसकी किताब। अब उसकी किताब ज़मीर मुनफसिल में हमने पढ़ा कि किताब ऊ, और यहाँ क्या आएगा? किताबिश। कितना छोटा भी इस सेंटेंस को कितना छोटा भी किया। और दूसरा ये है कि ये सब आपको याद होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे इस तरह के स्टोरीज़ होती हैं, कहानियाँ होती हैं, जिसमें ज़मीर मुनफसिल का इस्तेमाल बहुत कम होता है, ज़मीर मुत्तसिल का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं। तो जब वहाँ हम पढ़ते हैं तो वहाँ हमें फिर समझ नहीं आती है कि यार ये सेंटेंस, ये तो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि ये सेंटेंस क्या है। क्यों? क्योंकि वहाँ ज़मीर मुत्तसिल का इस्तेमाल किया हुआ होता है, इसीलिए हमें वो समझ नहीं आता है। अब क्या है कि किताबिश है, तो किताबिश का मतलब उसकी किताब आएगा। शीन जो है, शीन इसमें बढ़ा दिया जाता है, किसके लिए? ऊ के लिए हम शीन बढ़ाते हैं। इस शीन को याद रखना है कि शीन जब किसी वर्ब के साथ जुड़ा हुआ हो तो वो वाहिद गायब के लिए इस्तेमाल होता है, ये जहन में रखना है। इसके अलावा उनकी किताब, किताब आनहा, इंग्लिश में और उर्दू में सेम सेंटेंस वही दिए गए हैं, बस सिर्फ फ़ारसी में चेंज हुए हैं। फ़ारसी में ज़मीर मुत्तसिल को समझाने के लिए ये चेंज हुआ है, बाकी सारे सेंटेंस सेम ही हैं। तो इसलिए हम फ़ारसी को ही थोड़ा ध्यान देंगे कि फ़ारसी में किस तरह ये सेंटेंस बनाए गए हैं। किताब आनहा ज़मीर मुनफसिल में दिया गया था, उनकी किताब। लेकिन किताब शान जो है ज़मीर मुत्तसिल में होता है, और शान इस्तेमाल करते हैं ये किसके लिए? उनकी किताब के लिए आएगा। किताब तू, तो इसमें क्या बढ़ा दिया जाता है? किताबत। किताबत यानी तेरी किताब, तो ते बढ़ा दिया। जब ते इसमें बढ़ गया तो ये क्या बना? किताबत, तेरी किताब। किताब शुमा, तुम्हारी किताब, तो किताब तान आएगा, किताब तान आएगा। तो तान क्या है? ये ज़मीर मुत्तसिल आएगा। किताबम, किताब मन, मेरी किताब, और किताबम, मेरी किताब, तो दोनों के मीनिंग एक जैसे हैं, लेकिन क्या होता है कि ज़मीर मुनफसिल अलग अलग लिखा जाता है, और ज़मीर मुत्तसिल जो है या ज़मीर शख्सी पेवस्ता जो होता है वो जोड़ के लिखा जाता है। बस ये जहन में रखना है। हमारी किताब किताब माँ, किताब मान, किताब मान आएगा। मेरी किताब मेज़ पर है, तो किताबम रूए मेज़स्त। ऐसा नहीं लिखा है कि किताब मन रूए मेज़स्त, बल्कि डायरेक्ट लिखा है कि किताबम रूए मेज़स्त। तो मीम बढ़ा दिया, जिससे ये क्या बना? ज़मीर मुत्तसिल बना और सेंटेंस आसान बन गया। तेरी किताब मेज़ पर है, किताबत, किताबत रूए मेज़स्त। उसकी किताब मेज़ पर है, क्या आएगा? किताबिश, किताबिश रूए मेज़स्त, यानी कि हिज हर बुक इज़ ऑन द टेबल। हमारी किताब मेज़ पर है, किताब मान,
روئے میز است, our book is on the table. تمہاری کتاب میز پر ہے, کتاب تان روئے میز است, کتاب تان تمہاری یعنی کہ کتاب شما روئے میز است یا کتاب تان روئے میز است. یہ یاد ہونا چاہیے اچھے سے, تاکہ جب بھی کوئی ایسا سینٹنس ہو وہاں ہم آسانی سے اس کو سمجھ پائیں کہ یہ جو ہے واحد غائب کے لیے ہے, واحد حاضر کے لیے ہے, جمع حاضر کے لیے, کس کے لیے یہ چیز استعمال ہو رہی ہے, تو وہاں پھر سینٹنس بنانا آسان ہوتا ہے. ان کی کتاب میز پر ہے, کتاب شان روئے میز است, کتاب شان روئے میز است, دیئر بک از آن دی ٹیبل. یہ دو جو ہیں اس میں ایگزامپلز دی گئی تھی. آج امید کرتا ہوں یہ جو ویڈیو بنائی ہے یہ آپ سب کو پسند آ گئی ہوگی, لیکن آج میں آپ کے لیے ہوم ورک دے رہا ہوں, امید کرتا ہوں وہ آپ آسانی سے بنا بھی پاؤ گے. آپ ان ساری اب آپ کے لیے یہاں ہے ہوم ورک. سب سے پہلے ہوم ورک کیا ہے, میں تم آپ, یہاں ایک اور استعمال کرنا ہے, ہم اور کیا آئے گا, وہ اور وہ سب, وہ سب. ان دونوں کو آپ نے کیا کرنا ہے, استعمال کرنا ہے کس میں, ضمیر متصل اور ضمیر منفصل میں الگ الگ جملے بنا کے. جیسے کہ ایک جملہ میں یہاں دے سکتا ہوں, دے دوں گا آپ کو, میں اسکول جاتا ہوں, یا یہ چھوڑیے ہم کچھ اور لکھ سکتے ہیں, میرا قلم بڑا ہے. اب یہی آپ سب کو استعمال کرنا ہے, میرا قلم بڑا ہے, ہمارا قلم بڑا ہے. تو اسی طرح آپ کو سارے سینٹنس استعمال کرنے ہیں, اور اس میں دونوں میں کیا آنا چاہیے, ضمیر متصل بھی آنا چاہیے اور ضمیر منفصل بھی. جیسے کہ قلم کو کیا کہا جاتا ہے, قلم ہی کہا جاتا ہے, قلم من بزرگ است, یا ہم یہ لکھ سکتے ہیں قلمم بزرگ است. تو اسی طرح آپ کو سارے سینٹنس بنانے ہیں. چلیے امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آ گئی ہوگی. ملتے ہیں اگلے سبق میں, جو ہمارا سبق ہوگا ضمیر کی دوسری قسم کے بارے میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ اگلے سبق میں. ملتے ہیں اگلے سبق میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.